बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। फैसला साज़ों की जानिब से ना ये बात तय हो चुकी है कि जो वज़ीर आज़म है निगरान, और जो निगरान वज़ीर ख़ज़ाना है, ये दोनों मुस्लिम लीग नून से होंगे। इसकी मंतक बड़ी ज़बरदस्त है, और जिन लोगों के ज़रिए ख़बर निकाली गई है वो लोग फ़ैसला साज़ों के और इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा करीब है। और इस वक्त इस खबर का निकालना बाहर बड़ा मानी खेज़ है, क्योंकि वहाँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के भी वज़ारत उज़्मा के लिए उनके वालिद साहब तगदो कर रहे हैं और मुसलसल कोशिशें कर रहे हैं। ये हाथ कैसे हुआ है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है जो आपके सामने करनी है। पीपल्स पार्टी ने मरियम नवाज़ के मुकाबले में अपनी सबसे तगड़ी यानी जेन्युइन जियाली उतारी है, और बिलावल के होते हुए ये भी एक बड़ी ज़बरदस्त बात है। मरियम नवाज़ साहबा का मुकाबला डेफिनेटली ये भी एक अच्छी चीज़ होगी। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। आज़म खान साहब, जिनकी गुमशुदगी को गुमशुदगी ख़त्म कर दिया था, जिनके अगवा को अगवा ख़त्म कर दिया, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने कहा था, जी हाँ, उनको मेरा ख्याल है बड़ा रख के जवाब दिया है आज़म खान की फ़ैमिली ने, कि जो कह रहे थे कि आज़म खान की फ़ैमिली से वो राब्ते में है। उसकी कुछ तफसीलात हैं, और हुकूमत नमक हलाल पे नमक हलाली किए जा रही है। वक्त थोड़ा है ना, तो जितनी कुर्बत ले लें अच्छी बात है। फिर अगली हुकूमत को हवाले से भी कुछ तसल्लियाँ तशफ़ियाँ ली हुई हैं, और जो लेनी है वो बड़ी मज़ेदार चीज़ें हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो आपने मिस नहीं करनी। तो सबसे पहले जी मैं आपको ये बताऊँ, कल फ़ौजी अदालतों के हवाले से, कल फ़ौजी अदालतों के गैर कानूनी होने के हवाले से, फ़ौजी अदालतों के गैर आइनी होने के हवाले से, स्पेशली 9 मई के सिनेरियो में वो जो दरख्वास्तें हैं ना, कल उनको बाकायदा तौर पर उनकी समाअत हो रही है, उस केस की समाअत हो रही है। चीफ जस्टिस ने बेंच को दोबारा तश्कील भी दे दिया, दोबारा मुकर्रर कर दिया, और कल समाअत होनी है। और इस दौरान आपको पता जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का इख्तलाफी नोट भी आ गया। तो इसी इख्तलाफी नोट को ही वजह बनाकर हुकूमत ने एक दरख्वास्त जमा करा दी, बल्कि एक ख़त लिख दिया, बल्कि अपना जवाब जमा करा दिया, पूरी टाइम लाइन के साथ जमा कराया जी। और हुकूमत ने एक कार्रवाई डाली है। मैं तो उसको नमक हलाली कहता हूँ कि नमक हलाली पूरी करनी है, और हालांकि हुकूमत का बनता नहीं था, लेकिन बहरहाल पूरी उन्होंने वो किया और अदालत में ये तहरीरी जवाब जमा कराया। हुकूमत ने अपने जवाब में कहा है कि फ़ौजी तनसीबात पर हमले का ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत होना चाहिए। ओके, आइन इसकी इजाज़त भी देता है। साथ ही ये भी कहा है कि मौजूदा बेंच को ख़त्म कर देना चाहिए, यानी जो 6 रुकनी बेंच है, जो पहले 9 रुकनी था, जिसमें 2 जज चले गए, जस्टिस काजी फायजी साहब, जस्टिस तारिक बसूल साहब चले गए, तो 7 रुकनी रह गया। फिर उसमें से याहिया अफरीदी साहब ने इख्तलाफी नोट डाला, वो रह गया, सॉरी जस्टिस मंसूर साहब चले गए, तो फिर वो 6 रह गया। और अब याहिया अफरीदी साहब का इख्तलाफी एक नोट भी बीच में आया, तो उन्होंने कहा इस बेंच को ही ख़त्म कर देना चाहिए। हुकूमत ने ये ख़त लिखा है जी, और कल समाअत है, तो इस समाअत को मुतनाज़ा करना है ना बेसिकली। तो और आइनी तौर पर अब ये बेंच रह भी नहीं सकता, जस्टिस याहिया अफरीदी ने इख्तलाफ कर दिया हुआ है, और पहले भी जजेस उठ के चले गए, तो इसकी अब हैसियत नहीं रहती। आप फुल कोड बना दें, मतलब कल की समाअत को ये मुकम्मल मुतनाज़ा बनाएंगे। फिर तखमीना हुकूमत ने उस ख़त के अंदर सुप्रीम कोर्ट को लिख के भेजा कि नुकसान क्या हुआ 9 मई को। तो 2539 मिलियन रुपए का नुकसान हुआ 9 मई में। 2539 मिलियन रुपए का नुकसान हुआ है, जिसमें 1982 मिलियन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का नुकसान हुआ, यानी इक्विपमेंट वगैरह हुआ है, व्हीकल्स वगैरह को आग लगाई गई है। ये गवर्नमेंट पेश कर रही है, ठीक है। वो ज़रा थोड़ी तफसील पता चल जाती तो ज़्यादा होता कि इतना बड़ा नुकसान हो गया है, और गवर्नमेंट किधर मर गई थी उस वक्त ये सब होते हुए। मेरा तो यही सवाल है, पाकिस्तान की IB किधर मर गई थी, स्पेशल ब्रांच किधर मर गई थी, ये सब कैसे हो गया अगर ये वाकई हुआ है। मैं तो यही दरख्वास्त होगी ना। अच्छा, बहरहाल उन्होंने अदालत को पंगा डालना तो ये सब उनके इस हवाले से है। तो मैंने कहा ये आपको बता दूं कि कल की जो समाअत है ना फ़ौजी अदालतों के खिलाफ जो दरख्वास्तों के ऊपर, उसमें ये हुकूमत ने ख़त डाल के अपना एक फ्राई कर दिया बीच में अंदर। दूसरी खबर मैं वो भी तेज़ी से लेके जाता हूँ। मरियम नवाज़ साहबा ना अपने आपको बहसियत पार्टी में खातून, और खातून भी इतने लीडिंग रोल पे, चीफ ऑर्गेनाइज़र भी, सीनियर वाइस सदर भी ना, तो काफ़ी बड़ा चढ़ा का वो अलग बात है। वो स्विच ऑन ऑफ होता है, आजकल ऑफ है क्योंकि वो बाहर है। अभी 2-3 दिन में वापस हो जाएगा, क्योंकि फिर ऑन हो जाएगा, फिर वो वापस आ जाएंगी। तो ये सब चीज़ बड़ा, और मुस्लिम लीग नून के कायदीन भी कहते हैं कि भाई हमारे पास एक अदद खातून है, सॉर्ट ऑफ बेनज़ीर प्लस, ये बातें होती हैं जी, ये सब चीज़ें तो क्लेम की जाती हैं, और इसी बिना पर वो थोड़ा वोट भी खींच लेती है। तो पीपल्स पार्टी को भी थोड़ी जेलसी तो है, और वो समझती हैं कि बेनज़ीर बीबी की लेगेसी तो हमारे पास है। तो फिर पीपल्स पार्टी ने अब ये फ़ैसला किया है कि मरियम नवाज़ के मुकाबले में आसफ़ा भुट्टो को, उनकी 1-2 तकरीरें अच्छी थी, मगर बाकायदा तौर पर सियासी मैदान में उतारने का फ़ैसला कर लिया है। अपकमिंग इलेक्शन में आसफ़ा भुट्टो सियासी मैदान में उतरेंगी। अच्छा, बिलावल काफ़ी हैं,
تو آصفہ بھٹو کو لانچ کرنے کی وجہ تو ڈیفینیٹلی مریم نواز کا مقابلہ ہے. تو مطلب آصفہ بھٹو کا مقابلہ مریم نواز لانچ کی جا رہی. تو میں کہا میں آپ کو یہ خبر دے دوں جو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جینون لیگیسی سے پیار کرتے ہیں, اور ان کو بتا دوں کہ آصفہ بھٹو مریم نواز صاحبہ کے مقابلے میں آ رہی ہے. تو صرف خاتون نون لیگ نہیں, پیپلز پارٹی بھی دوبارہ سے اس کے ساتھ ہی لیڈ کرے گی. یہ ہو گیا. اعظم خان صاحب آپ کو پتا پرنسپل سیکرٹری تھے عمران خان صاحب کے, اور جن کو وعدہ ماف گواہ بنانے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے. یہ ساری خبریں ہم نے بھی آپ کو یہ ساری دی ہوئی ہیں. پراسراریت ہے ان کی گمشدگی اور اغوا میں. اغوا اس لیے کہتا ہوں کہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے. تو 2 دن پہلے رانا ثناء اللہ صاحب پاکستان کے وزیر داخلہ نے, حالانکہ ان گمشدگی کے ذمہ دار وہ ہیں, اس اغوا کے ذمہ دار وہ ہیں, ان سے سوال لینا چاہیے, ان سے جواب لینا چاہیے. تو انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اعظم خان کا اپنی فیملی سے رابطہ, وہ جہاں بھی ہیں بہت خوش ہے, بڑے مسکراتے ہوئے کہا تھا, اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے اشارہ یہی کیا نا کہ لوگوں کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, بیسیکلی وہ یہی کہہ رہے تھے نا. تو ان کے 7 بھانجے ہیں اعظم خان صاحب کے, سعید خان, انہیں تمام دعووں کی تردید کی ہے. انہیں کہا ہمارا کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں اعظم خان صاحب سے, اور ہمارا تو کیس ان کے اغوا کے حوالے سے, گمشدگی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے, ہم تو اس کو فالو کر رہے ہیں. اگر ہمارا رابطہ ہوتا تو ہم اس کیس کو کیسے فالو کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی خبر کو ٹرن ڈاؤن کیا. اب رانا ثناء اللہ صاحب کو پتہ ہے کہ اعظم خان صاحب کدھر ہیں, وہی بتائیں, انہی سے پوچھا جائے تو سب سے زیادہ بہتر ہوگا. اچھا جی, ایک اور خبر, اعجاز الحق صاحب آپ کو پتہ ہے ویل انفارمڈ ہے, کوئی شک نہیں, اپنے والد کی وجہ سے رسائیاں ان کی بہت سی اہم جگہوں پر, اور وہ انکشاف بھی ایسا کر رہے ہیں, اور ہماری خبروں کی تصدیق بھی ہو رہی ہے. میں کہیں نہیں خبروں سے آپ کو ذرا بشارے بھی دے دیں. وہ کہہ رہے ہیں میری کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے جو اندر کی باتیں جانتے بھی ہیں, اور اندر کی باتیں بنانے میں بھی ان کا کردار ہے. اندر کی باتیں بنانے میں یعنی اہم ترین لوگوں سے, یعنی مطلب اہم لوگوں سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. کہتے ہیں کچھ فیصلے ہو چکے ہیں اور کچھ باقی ہیں. عبوری حکومت کے اہم کردار نون لیگ سے ہوں گے, یعنی وزیر اعظم اور وزیر خزانہ یہ نون لیگ سے ہوں گے. الیکشن 2024 کے اوائل میں ہوں گے, ٹھیک ہے, یعنی کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ تھوڑا لیٹ تک چلے گا. اور نگران وزیر اعظم ماہر معاشیات ہوں گے, ٹھیک ہے, یعنی اکانومی. اگر نون لیگ کی طرف سے ہوگا تو نون لیگ ظاہر بات ہے ماہر معاشیات اس لیے رکھیں گی نا کہ وہ جو آئی ایم ایف جن شرائط پر بات کی ہوئی ہے یا جو پلان ہے ان کا, اس کی کنٹینیوٹی کر سکے, یعنی ان کو اسحاق ڈار صاحب سپورٹ کر سکے. اچھا, مطلب نگران وزیر اعظم نون لیگ کا ہے, تو مطلب نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب ہو گئی نا, اس کا یہ مطلب ہے. ابھی آگے بھی بتاتا ہوں آپ کو کس طرح. اگر نگران وزیر اعظم تو زیادہ قریب ہو گئی ہے, تو اس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی کی نسبت نون لیگ زیادہ قریب ہے اسٹیبلشمنٹ کے. تو بلاول صاحب کا جو خواب تھا ان کے والد صاحب کا وزیر اعظم بننے کا, تو فی الحال معدوم ہے. اگر میں اعجاز الحق صاحب کی خبریں درست ہوتی ہے نا, اس لیے میں نے کوٹ کی ہے, ایرا غیرہ ہوتا تو میں کبھی بھی بات نہ کرتا. تو اس کا مطلب ہے نون لیگ اپنی پالیسی کو آگے لے کے جانا چاہتی ہے, ان کو تسلی ملی ہے. تو اہم خبر ہے. بہرحال میں یہ کہوں گا اس میں کہ پیپلز پارٹی کا پتہ شہباز شریف صاحب نے کاٹ دی. میں نے آپ کو یہ اتنا بتا دیا ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی ریڈ لائن ہے شہباز شریف صاحب. ایون نواز شریف 4تھی بار وزیر اعظم بھی بنیں گے تو چند ماہ کے لیے بنیں گے, انہوں نے پھر اپنے بھائی کو ہی بنا دینا ہے. جی ہاں, یہ ڈیل ہوئی ہوئی ہیں ساری, یہ ساری باتیں چل رہی ہیں, ٹھیک ہے. تو نون لیگ فیوریٹ ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی اکارڈنگ ٹو اعجاز الحق صاحب, اور اس کو سیکنڈ انصار عباسی صاحب بھی کریں, اور ان کا لمبا چوڑا کالم بھی تھا آج کے اخبار میں, اور انہوں نے بھی کچھ اشارے یہ دیے. وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کی آرمی چیف سے بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, اور وہ آرمی چیف سے مشاورت کیے بغیر وزیر اعظم بھی نہیں لگائیں گے. حالانکہ آئین کا یہ تقاضا نہیں ہے, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آرمی چیف سے مشاورت کیے بغیر وزیر اعظم بھی نہیں لگائیں گے. اور حالانکہ آئین و قانون یہ بات نہیں کہتا. تو اپوزیشن لیڈر, تو ظاہری بات ہے عام طور پہ نگران وزیر اعظم اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے ہوتا ہے نا, تو راجہ ریاض صاحب سے مشاورت کرنی ہے جو آلریڈی نون لیگ کا ٹکٹ ہولڈر ہے. تھے تو پی ٹی آئی کے نا, مگر انہوں نے نون لیگ کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑنا ہے, تو وہ تو بالکل ہے ہی چیز کوئی نہیں. تو اتنا طے ہو گیا کہ جو بھی آئے گا وہ مضبوط اصحاب کا نگران وزیر اعظم ہوگا, جو عمران خان کا پریشر نہیں لے گا, جو پی ٹی آئی کا پریشر نہیں لے گا. اور نام جو چل رہے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. فواد حسن فواد, انہوں نے بھی ورلڈ بینک کے لیے کام کیا ہوا ہے, اور ایڈمنسٹریٹو معاملات بھی ان کو پتہ ہیں. حفیظ شیخ صاحب نام ہے جب مگر یہ آئیں گے نہیں, مگر انہوں نے بھی ورلڈ بینک کے لیے کام کیا ہے. تیسرا ناصر کھوسا صاحب, جسٹس کھوسا کے بھائی, جی ہاں, انہوں نے بھی ورلڈ بینک کے لیے کام کیا ہے. تو انتظامی امور پہ بھی ان کو کمال حاصل ہے. تو یہ نام اس وقت چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.